बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ईम के असर खान और तासो गोरे क्राइम कहानी ग्रानो मलगरो स्वाद के सो रज़ मख के प गैर मुल्की सफ़ीरानो चे कम हमला शयो वा हगे तफसील नबा तासो खबर ये खो ज़रूरी दा चे मुख्तसर तौर लग ज़िक्र होशी द खबरों मुताबिक द यवोलस मुल्कुन सफ़ीरान द मकामी चेंबर ऑफ कॉमर्स पदावत मालम जबे तरवान वो दगा दौरान दुई ले कम सिक्योरिटी वर्कड़े शयो वा हगा सिर्फ यो पुलिस मोबाइल हो हगा मोबाइल दगा कानवाए न मख के रवान वो प मालम जबा रोड बांधे न मालूम शरपसंद हो द्वीता बारूदी सुरंग नसब कड़े हो द पुलिस मोबाइल चूंकि द द्वी न मख के हो जक वर सरागा मख के जंगे दो और दगा वाक्य के यो पुलिस एहलकार शहीद शो और द्रे नोर जख्मियान शो दे वाक्य के टोल सफ़ीरान महफूज पाती शो दे रुस्तो ब्या इस्लामाबाद तो वापस ओले गली शो और पुलिस दगा सिलसिला की तहकीकात दपारा कमेटी जोड़ा कड़ा दगा वाक्य पदवे मोरस IGP अख्तर हयात खान द मलकन डिवीजन टोल अहम अफसरान द खपलो हदोना लरे कड़ा और नवे तकर्रे उकड़े द दफ्तर खारिजा सदर वज़ीर आज़म और टोल अहम रियासती अहदेदारान लखवा ददग इंसिडेंट मजम्मत शवे दे और पदा खबरा इत्मीनान जाहिर शवे दे चे सफ़ीरान महफूज हो ग्रानो कतुन को दा अवल जल न दे और न दा वाहिद वाक्य दा मौजूदा वक्त के चिकम स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी लैब्स और रिस्क दे हगा दा से दे छि द पुलिस क़यादत वर्ता तैयार नखकारी यो हो द रोज़मर्रा द क्राइम वाक़यात हुई छि यो से और बल से स्नैचिंग रवान दे या टारगेट किलिंग कीगी या अगलागाने और नूर रहजने या कत्ल मकातलेवी हो दगा वाक़यात लक सफ़ीरानो द हमले दा से नवी चे असर ये द मकामी ताने द SHO पोरे ओरसी और DPO दे अड़ो खबरी की ना पदा औरस द दुनिया टूल मीडिया आउटलेट्स खसूसन हगा चे द पाकिस्तान और या दगा रीजन सरा खसूसी दिलचस्पी लरी हगवी दा खबर टिक टाक फ्लैश करे हो यानी द पाकिस्तान द नूर बदनामे द पारा दगा यवा वाक्य काफ़ी था द दगा वाक्य माशी अड़ख आलमी सफारती अड़ख या बल डायमेंशन सरा जमुन कार निश्ता द दगा उमूरु पल माहिरीन निश्ता हगवी वपी खबरें कवी हो रिख्दिया दादी चे दा वाक़यात द प्रोएक्टिव अप्रोच द निशवाली या बदाऊ वायु चे द विजन और कैपेसिटी अदम मौजूदगी पर वजह सेवा कीगी और मुसलसल इजाफा पकी पर नजर राजी द वर्सक डिवीजन पर मुख्तलिफ पुलिस चेक पोस्टों हमले और दासू के द चाइनीज़ इंजीनियरान बेरहमान मर्ग नपस हम दास SOPs नदी वाजा शवे चे तसले बायसवी सरसरी तौर कदा वाक्यता हम उगोरू नु पुलिस कसूरवार हकारी दयो मकामी सहाफ़ी रिपोर्ट मुताबिक चिकम मोबाइल दगा सफारतकारों ता द सिक्योरिटी द पारा लेगले शेवे वो हगे के जेमर खराब हो ब्या दगा सफारतकारों ला पयोडीर मसरूफ बाजार के द रोटे खोड़लू इजाज़त वर्कोल हम नाकामेल फ़हम हो दगा दौरे पर हवाला स्वाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री द स्वाद पुलिस और इंतज़ामी अफसरान होता मियाँ शुरांदे ख़त लिखले हो चे द दुम्र मुल्कुन सफारत कारान बा राजी और सिक्योरिटी बवर्ता पकार भी खुबिया हम द्वीले सिर्फ यो मोबाइल वर्कोल फैसले कीगी चे द हैरान त्या खबर
دغه واقع نه مخکې په داسو کې چې څه وشو هغې نه هیڅ سبق نه دی اخیستی شوی. د سرکاري فارمولې مطابق د داسې واقعاتو نه پس تبادلې وشي او خبره ختمه شي، نه خو د داسې واقعاتو ملزمانو لټون کیږي او نه د پولیس فورس مورال اوچتولو دپاره څه اقدام اوچتیږي. یعنی دغه کار ته که تاسو وګورئ چې دې واقعه کې کم یو پولیس اهلکار شهید شوی دی، هغه دپاره نه خو زموږ صوبایي او نه مرکزی حکومت څه اعلان وکړو. دا ټیک ده چې شهید پیکج به ورته میلاو شي، خو دومره لویه بدنامي نه د صوبې د پولیس اسټیبلیشمنټ د سر نه لرې کولو دپاره یو تن خپل ژوند بیلي او د پولیس مشران د همدردۍ په 2-3 لفظونو خپل اوږې سپکولو کوشش کوي. د انصاف او حکمت دواړو خلاف دي. د پېښور پولیس مشر څه موده وړاندې د یو مسلح دهشتګرد تنظیم په حواله ویلیو چې پېښور کې یې وجود نشته. ګرانو ملګرو، بس هغوی ته به یې وجود نه محسوسیږي، خو تاسو ته پته ده چې رښتیا ویل یا تسلیمول دواړه سخت کارونه وي. ګرانو ملګرو، پېښور کې چې دوی موجود نه دي نو د ورسک پولیس ډیویژن باندې حملې څوک کوي؟ څه موده وړاندې چې پښتونخوا کې د اپریشن کومه خبره کېده هغه ختمه نه ده او کار ور باندې په یو یا په بل صورت روان دي، خو هر څوک چې د اختیار او اقتدار مالک وي هغه دې په دې خبره پوه شي چې پولیس سره ویژن نه وي نو بیا ترې تمه ساتل پریکټیکل اپروچ نه دی. خدای دې زموږ په حال رحم وکړي.